वेलकम डियर फ्रेंड्स, पाकिस्तान अफेयर्स MCQ सीरीज़ का ये सेट नंबर 16 है। आफ्टर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, इन प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स कुड इंक्लूड। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बाद सूबाई हुकूमतों में ये शामिल हो सकते हैं या हो सकते थे। इलेक्टेड इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स, मुंतखब हिंदुस्तानी नुमाइंदे। द टोटल स्केड्यूल्स इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वर। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में कुल शेड्यूल ये थे। कितने शेड्यूल थे? 10 यानी 10। द अपर हाउस ऑफ द असेंबली इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वाज कॉल्ड। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में असेंबली के ऐवान बाला को क्या बुलाया गया या क्या कहा गया? काउंसिल ऑफ स्टेट यानी रियासत की कौंसल। आफ्टर हाउ मेनी ईयर्स डिड 1/3 ऑफ द काउंसिल ऑफ स्टेट रिटायर? काउंसिल ऑफ स्टेट का 1/3 कितने सालों के बाद रिटायर होता? एवरी 3 ईयर्स, मतलब हर 3 साल बाद जो है 1/3 रिटायर्ड होता और उसके बदले नए मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता। अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, व्हाट परसेंटेज ऑफ द फेडरल बजट वाज नॉन वोटेबल? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के मुताबिक वफाकी बजट का कितना फीसद वोट के काबिल नहीं होता था, या मतलब उस पर वोट नहीं हो सकता था? 80%, 80%। अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, सिस्टम ऑफ डायरकी वाज। हुकूमत हिंद के एक्ट 1935 के मुताबिक दोहरी निज़ामी हुकूमत रिमोट फ्राम प्रोविंसेस, सूबों में ख़त्म कर दिया गया। डायरकी को इंट्रोड्यूस किया गया था 1919 के एक्ट में, लेकिन 1935 के एक्ट में इसको ख़त्म कर दिया गया। हाउ मेनी प्रोविंसेस डिड द 1935 एक्ट डिवाइड इंडिया इनटू? 1935 के एक्ट ने हिंदुस्तान को कितने सूबों में तकसीम किया? 11 यानी 11 प्रोविंसेस में। टोटल प्रोविंशियल सीट्स कंटेस्टेड इन 1937 इलेक्शंस। 1937 के इंतखाबात में कुल सूबाई नशिस्तें कितनी थी? 1585 यानी 1585 नशिस्तों पे इलेक्शन कंटेस्ट किया गया। लीडर्स ऑफ INC मींस इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1937 इलेक्शंस। 1937 के इंतखाबात में कांग्रेस के रहनुमा कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। सीट्स वन बाय INC इन 1937। 1937 में कांग्रेस की जीती हुई नशिस्तें, टोटल कितनी नशिस्तें जीती थी? 711। ये सूबाई नशिस्तों की बात हो रही है। इन हाउ मैनी प्रोविंसेस वर इलेक्शंस हेल्ड इन 1937? 1937 के इंतखाबात में कितने सूबों में इलेक्शंस मुनक़िद किए गए थे? 11 यानी 11 के 11 प्रोविंसेस में। इन हाउ मैनी प्रोविंसेस डिड INC फॉर्म गवर्नमेंट्स आफ्टर द 1937 इलेक्शंस? कांग्रेस ने 1937 के इंतखाबात में कितने सूबों में अपनी हुकूमतें बनाई? 7 यानी 7 सूबों में। इन विच ईयर डिड द INC रिजाइन फ्राम इट्स मिनिस्ट्रीज? कांग्रेस ने अपनी वजारतों से किस साल इस्तीफे दिए? 1939 यानी 1939 में। Who was the Viceroy of India when the INC ministries resigned in 1939? जब कांग्रेस की वजारतों ने इस्तीफा दिया तो हिंदुस्तान का वाइसराय कौन था उस वक्त? लॉर्ड लिनलेथगो। हाउ मेनी मुस्लिम सीट्स वर इन द 1937 इलेक्शंस? 1937 के इंतखाबात में मुस्लिम नशिस्तों की तादाद कितनी थी? 482 सीट्स यानी 482 नशिस्तें ऐसी थी जो कि सेपरेट इलेक्टोरेट के तहत मुसलमान सिर्फ उन पे इलेक्शंस लड़ सकते थे। व्हाट परसेंटेज ऑफ मुस्लिम सीट्स वर वन बाय मुस्लिम लीग इन 1937? 1937 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग ने कितनी फीसद मुस्लिम सीटें हासिल की? 22%, सिर्फ 22%। हु वन मोस्ट ऑफ द मुस्लिम सीट्स इन द 1937 इलेक्शंस? 1937 के इंतखाबात में ज़्यादातर मुस्लिम नशिस्तें किसने जीती? रीजनल मुस्लिम पार्टीज़ यानी जो इलाकाई मुस्लिम जमाती थी, तो ज़्यादातर जो सेपरेट इलेक्टोरेट के तहत मुसलमानों की नशिस्तें थी तो उन्होंने जीती, और मुस्लिम लीग सिर्फ उनमें से 22% नशिस्तें जीत सकी थी। विच प्रोविंस डिड कांग्रेस फेल टू फॉर्म अ गवर्नमेंट डिस्पाइट बीइंग द लार्जेस्ट पार्टी? कांग्रेस किस सूबे में हुकूमत बनाने में नाकाम रही हालांकि वो सबसे बड़ी जमात थी? बंगाल। हु वाज द लीडर ऑफ द ऑल इंडिया मुस्लिम लीग AIML इन द 1937 इलेक्शंस? 1937 के इंतखाबात में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को किसने लीड किया था या रहनुमा कौन था? मोहम्मद अली जिन्ना।
How many seats did the AIML win in the 1937 elections? 1937 کے انتخابات میں آل انڈیا مسلم لیگ نے کتنے سیٹیں حاصل کی تھی؟ 106 106 یعنی ٹوٹل 482 نشستیں تھی. صوبائی نشستوں کی بات ہو رہی ہے, پروونشل جو نشستیں تھی, اور اس میں سے مسلم لیگ صرف 106 حاصل کر سکی تھی. Which party was unable to form a government in any province after the 1937 elections? 1937 کے انتخابات کے بعد کون سی جماعت کسی بھی صوبے میں اپنی حکومت نہیں بنا سکی؟ AIML یعنی آل انڈیا مسلم لیگ. Who was the leader of the Unionist Party in the 1937 provincial elections? 1937 کے صوبائی انتخابات میں یونینسٹ پارٹی کے رہنما کون تھے؟ سکندر حیات خان. How many seats did the Unionist Party win in the 1937 elections? یونینسٹ پارٹی نے 1937 کے انتخابات میں کتنے نشستیں جیتی؟ 101 یعنی 101. In which province did the Unionist Party perform well in the 1937 elections? یونینسٹ پارٹی نے 1937 کے انتخابات میں کس صوبے میں اچھا پرفارم کیا؟ پنجاب. In which province did the Unionist Party form the government after the 1937 elections? یونینسٹ پارٹی نے 1937 کے انتخابات کے بعد کس صوبے میں اپنی حکومت بنائی؟ پنجاب. Who led Bengal coalition government after 1937 elections? 1937 کے انتخابات کے بعد بنگال کی مخلوط حکومت کی قیادت کس نے کی؟ A. فضل الحق. What did Congress demand from Muslim League to become part of the provincial government? کانگریس نے مسلم لیگ سے صوبائی حکومت کا حصہ بننے کے لیے کیا مطالبہ کیا تھا؟ آل آف دی ابو. مسلم لیگ نے جو یونائٹڈ پروونس تھی اس ٹائم پہ اس میں کافی سیٹیں حاصل کی تھی اور وہ اس پوزیشن میں تھی کہ وہ کانگریس کے ساتھ مل کے حکومت بنائے، لیکن کانگریس نے یہ ڈیمانڈز رکھے کہ ایک تو یہ ہے کہ وہ کانگریس پارٹی کو جوائن کر دے، دوسری بات یہ ہے کہ جو لیگ کی اسمبلی گروپ ہے وہ ڈیزالو کر دے اور جو کانگریس لیڈرشپ ہے اس کو ایکسیپٹ کر دے. تو اگر یہ ڈیمانڈ مسلم لیگ ایکسیپٹ کرتی تو تب ان کو مخلوط حکومت کا حصہ بنایا جاتا. یہ ایسے ڈیمانڈز تھے جو کہ بالکل ایک تو وہ سیلف ریسپیکٹ جو تھی مسلم لیگ کی وہ بالکل ختم ہو جاتی اور دوسری مسلم لیگ کی بالکل آئیڈینٹی ختم ہو جاتی. تو اسی وجہ سے مسلم لیگ نے یہ ڈیمانڈ ایکسیپٹ نہیں کیا اور پروونشل گورنمنٹ کی پھر حصہ نہیں بنی. Who communicated Congress terms to the League leader چودھری خلیق؟ کانگریس کی شرائط کو مسلم لیگ کے لیڈر چودھری خلیق کو کس نے پہنچائی؟ مولانا آزاد. مولانا آزاد چونکہ کانگریس کا حصہ تھے اور کانگریس کے ایک رہنما تھے تو انہوں نے مسلم لیگ کو یہ شرائط کانگریس کی پہنچا دی، اگر یہ شرائط آپ ایکسیپٹ کرتے تو تب آپ کو یو پی پروونس میں حصہ ملے گا. What language was enforced by Congress during the Armistice? 1937 کے انتخابات کے بعد جب کانگریس حکومت میں آ گئی تو انہوں نے کون سا زبان نافذ کیا؟ ہندی. In Congress regime after 1937 election, what would cause disruption during اذان؟ 1937 کے انتخابات کے بعد کانگریس کے دور حکومت میں اذان کے دوران کیا خلل پڑتا تھا؟ نائزی پروسیشنز، مطلب جب اذان ہوتی تھی یا ایون جب نماز ہوتا تھا تو شور شرابے والے جلوس جو ہے وہ مسجد کے قریب سے گزرتے تھے تاکہ ان کو ڈسرپٹ کر سکے. Who pushed pigs into mosque during Congress regime after 1937 election? 1937 کے انتخابات کے بعد کانگریس کے دور حکومت میں خنزیروں یعنی پگز کو مساجد میں کس نے دھکیل دیا؟ ہندو مابز یعنی ہندو ہجوم. یہ اصل میں وہ ہندو ہجوم ہوتا تھا جن کو کانگریس کی سرپرستی حاصل ہوتی تھی. کانگریس منسٹریز آفٹر the 1937 الیکشن لاسٹڈ فار. کانگریس کی وزارتیں کتنی مدت تک جاری رہی 1937 کے انتخابات کے بعد؟ 2.5 ایئرز یعنی 2.5 سال تک. What was banned for Muslims during Congress ministries? کانگریس کی وزارتوں میں مسلمانوں پر کیا پابندی لگائی گئی تھی؟ کاؤ سلاٹر. کچھ صوبے ایسے تھے جہاں پر ایکسٹریم ہندوتوا فلسفی فالو کی جاتی تھی تو وہاں پر جو کاؤ سلاٹر تھا یعنی گاہے کا ذبیحہ وہ مسلمانوں کے لیے منع کیا گیا تھا کیونکہ کاؤ کو ہندوز جو ہے ہولی کنسیڈر کرتے تھے. اسی وجہ سے چونکہ وہ خود سلاٹر ان کا نہیں کرتے تو مسلمانوں کو بھی اس سے منع کیا گیا تھا. Who wrote the song بندے ماترم؟ بندے ماترم یا وندے ماترم دونوں اس کو کہا جاتا ہے. یہ گانا کس نے لکھا تھا؟ بنکم چیٹرجی. What did بندے ماترم promote؟ بندے ماترم نے کیا فروغ دیا تھا؟ ہندو نیشنلزم. یہ اس طرح کا سانگ تھا جس میں ہندو قوم پرستی کو پروموٹ کیا جا رہا تھا.
Which assembly activity include Bande Mataram during Congress ministries? कांग्रेस की वजारतों के दौरान कौन से असम्बली सरगर्मी में बंदे मातरम शामिल था? मॉर्निंग रिसाइटेशन यानी सुबह की तिलावत, यानी स्कूलों की जो सुबह की असम्बलियाँ होती थी तो उनको पाबंद किया गया था कि जब आप सुबह असम्बली करेंगे तो उसमें बंदे मातरम को रिसाइट किया जाएगा। इन विच बुक वाज बंदे मातरम इंक्लूडेड? बंदे मातरम को किस किताब में शामिल किया गया था? अनदमात। हो इंस्पायर्ड द वर्दा स्कीम? वर्दा स्कीम को किसने मुतासिर किया या किसकी फ़िलासफ़ी से ये मुतासिर था? गांधी। वर्दा स्कीम को असल में लिखा था ज़ाकिर हुसैन ने, और ज़ाकिर हुसैन बाद में इंडिया का तीसरा प्रेसिडेंट भी बन चुका था। लेकिन इसने जो वर्दा स्कीम डेवलप किया था असल में लिखा इसने था, लेकिन इसमें जो फ़िलासफ़ी थी वो बेसिकली गांधी की थी। What did the Congress hoist during Congress ministries? कांग्रेस की वजारतों के दौरान कांग्रेस ने क्या लहराया? 3 colored flag यानी 3 रंगों वाला झंडा। What was the purpose of विद्या मंदिर स्कीम? विद्या मंदिर स्कीम का मकसद क्या था? Convert non-Hindus to Hinduism, गैर हिंदुओं को हिंदू बनाना। Thank you for watching this video. Stay blessed.